सुप्रीम कोर्ट ने मुल्क भर में बैक वक्त इंतखाबात कराने के केस की समाअत को मुलतवी कर दिया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आज मुनासिब हुक्मनामा जारी करेंगे। इसी पर बात करेंगे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज के हुक्मनामे को आप कैसे देखेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी सोच, मेरी तजवीज़ ये है, सुप्रीम कोर्ट को कोई जल्दी नहीं करना चाहिए। सियासतदानों को मजीद वक्त देने की जरूरत है। और एक वक्त ये था कि कोई मुज़ाकरात की बात सुनने के लिए तैयार नहीं थे। अब तमाम सियासी जमातें बमा सुप्रीम कोर्ट अगर मुज़ाकरात और खुद मिलकर मामलात तय करने पर यकसू है, तो इस अमल के लिए मजीद वक्त दरकार है। तो मैं नहीं चाहूँगा कि कोई सुप्रीम कोर्ट जल्दी करे, एक तरफा फैसला करे। ये सियासी मसला है, इसमें मजीद वक्त देने की ज़रूरत है। सर, आपकी भी मुलाकातें हुई वज़ीर आज़म से भी और चेयरमैन तहरीक इंसाफ से, तो आपने उन मुज़ाकरातों में मुस्बत पेशरफ्त को देखा? मैं इसलिए मुस्बत देख रहा हूँ। देखिए, खुद अगर पीटीआई ने कमेटी तश्कील दी है, पीडीएम ने मुज़ाकरात के लिए सेनेट के चेयरमैन के जरिए एक कोशिश शुरू की है, और सुप्रीम कोर्ट ने भी बारहा ये कहा है कि अगर आप लोग आपस में तय करते हैं तो हम मजीद इसमें रिलैक्स करते हैं मामलात को। तो ये तो एक मुस्बत पेशरफ्त है। सब इस वक्त बेशक एक बनगली में भी है, सुप्रीम कोर्ट भी और सियासी जमातें भी, लेकिन इस बनगली से निकलने का रास्ता न सुप्रीम कोर्ट के साथ है, न किसी और इदारे के साथ है। ये सिर्फ और सिर्फ सियासतदानों के साथ है। इसमें जल्दी करने का मतलब यही है कि हमने पहले से कोई चीज तय की है, इसलिए मजीद वक्त दरकार है आपस में राबितों के लिए। सर, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने आपके किरदार को सराहा, आपको बिलखुसूस खराज तहसीन पेश किया कि आप मुज़ाकरात में कोशिश कर रहे हैं। तो अगर सियासतदान आपस में मुज़ाकरात नहीं करेंगे या मुज़ाकरात नहीं होंगे तो फिर क्या होगा? मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि मुज़ाकरात भी होंगे, आपस में मिलकर बैठेंगे भी। इसके अलावा और कोई रास्ता नहीं है। कौन बिठाएगा सर? खुद आपस में। अब देखिए, पीडीएम को भी एहसास हो गया है, पीटीआई को भी एहसास हो गया है। मेरा सिर्फ इसमें यह है कि इलेक्शन सिर्फ दो जमातों का मसला नहीं है, ये तमाम सियासी जमातों का मसला है। इसलिए चूंकि इसमें एक या दो पार्टियां इन्वॉल्व नहीं है, बहुत सारी जमातों के मफादात इससे वाबस्ता है, तो इसमें मजीद वक्त लेने की जरूरत है। और देखिए मेरे प्यारे भाई, इस पूरी सियासी झगड़े का जो सबसे ज्यादा मुतासर फरीक है वो हमारे अवाम है। मईशत डूब रही है, गरीब अवाम का और पाकिस्तानियों का मसला है। तो अब सबको एहसास तो हो गया है कि हम क्या कर रहे हैं, इसका नतीजा क्या निकलेगा। इसलिए मैं यही समझता हूं कि सबसे बड़ा इम्तिहान तो खुद शहबाज शरीफ का है कि क्या अपने वजारत उज़्मा के दौरान वो मुल्क अनारकी की तरफ बढ़ाना चाहते हैं या एक नॉर्मलिटी की तरफ और सुधार की तरफ लेना चाहते हैं। क्योंकि वो वजीर आजम है, सबसे ज्यादा जिम्मेदारी उस पर है, कोई और ये बोझ नहीं उठाएगा। तारीख में उसके बारे में तय होगा कि उसने क्या काम किया था। मैंने हमेशा उनको यही मशवरा दिया है कि आप इस वक्त अपने पीडीएम को राजी कर ले, तारीख पर भी और मुज़ाकरात के लिए भी। सर, कल वज़ीर आज़म हाउस से आपको कॉल आई, तो क्या बातचीत हुई? देखिए, वज़ीर आज़म साहब का यही ख्याल था, उसने यही कहा था कि आपसे मुलाकात के बाद मैंने फिर अपने पार्टी जो इत्तेहादी दोस्त है उनसे बातचीत शुरू की है, और उसी तरफ हम आगे बढ़ रहे हैं कि मुज़ाकरात के जरिए तमाम मसाइल हल हो। सर, जमाती इस्लामी ने ही मुज़ाकरात का आगाज़ किया था, आपने बिलखुसूस मुलाकातें की हैं, तो अब इन मुज़ाकरात में आप नज़र नहीं आ रहे कहीं भी? देखिए, आज अगर ये लोग आपस में बैठते हैं, सेनेट के चेयरमैन ने सेनेटर पर मुश्तमिल सरकारी पार्टी और अपोजिशन के वो बनाने का एक काम शुरू किया है, तो हम यही चाहते हैं कि मुल्क अनारकी की तरफ ना बढ़े। हम लीबिया की तरह, शाम की तरह, सूडान की तरह खाना जंगी का और फसाद का शिकार ना हो। मैं यही चाहता हूं कि इस वक्त सरकार और बाकी सियासी जमातें एक मेज पर आ जाए। इसमें एक कमेटी उन्होंने पीटीआई ने बनाई, कमेटी मुस्लिम लीग ने बनाई, कमेटी मुस्लिम लीग खाप ने भी बनाई।
تو تقریباً تمام سیاسی جماعتوں نے مذاکرات کے لیے اپنی اپنی کمیٹیاں بنائی ہیں. یہ مطلب یہی ہوا کہ جماعت اسلامی کا جو کوشش ہے وہ رنگ لا رہی ہیں، لوگ اسی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. باقی ہر مجلس میں میرا از خود بیٹھنا یہ کوئی مقصد نہیں تھا. میرا مقصد یہی تھا کہ نارملٹی ہو اور مسائل حل کی طرف آگے جائیں. سر، سپریم کورٹ کا 14 مئی کو الیکشن کا فیصلہ ابھی تک ان فیلڈ ہے، تو آپ کو لگ رہا ہے کہ 14 مئی کو انتخابات ہو جائیں گے پنجاب میں؟ میں نہیں سمجھتا ہوں. سپریم کورٹ کو بھی جلدی نہیں کرنا چاہیے اور معاملات کو دیکھیں دو راستے ہیں. ایک یہ ہے کہ یا تو یہ مسئلہ 100% وہ سیاستدانوں پر چھوڑے کہ آپ اگر خود حل کرنا چاہتے ہیں تو آپ خود حل کر لیں. دوسرا راستہ یہ ہے کہ جب تمام سیاسی جماعتوں نے سپریم کورٹ سے بھی ڈیمانڈ کیا تھا کہ جس طرح آپ ہم سے چاہتے ہیں کہ آپ مل کر یہ طے کر لیں، تو سپریم کورٹ کے ساتھ بھی ایک آپشن تو ہے کہ چلے میں آپ کے تجویز کے مطابق فل کورٹ کا اجلاس بلاتا ہوں اور ہم سب مل کر اس اہم ایشو کو ایڈریس کرتے ہیں. اس لیے کہ یہ کسی ایک پارٹی کا، دو پارٹیوں کا مسئلہ نہیں ہے، 23 کروڑ عوام کا ہے. یہ مسئلہ ٹھیک ہوگا تو معیشت بہتری کی طرف جائے گی، یہ مسئلہ خراب ہوگا تو ہماری معیشت اور تباہ ہو جائے گی. سر، ایک اور معاملہ ہے جو تنقید کی جاتی ہے، آڈیو لیکس کا ایک سلسلہ جاری ہے، بالخصوص چیف جسٹس پاکستان اور بالعموم باقی ججز، ان پر جو تنقید ہے آپ اس کو جائز سمجھتے ہیں؟ دیکھیے، ایک جمہوری معاشرے میں تبصرے کرنا، تنقید کرنا، یہ تو اس کا حصہ ہے، لیکن ہر تنقید کا ایک حد ہے، ایک ریڈ لکیر بھی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر ہم نے اپنی عدالتوں کو بے توقیر کیا، اس سے کسی فرد کو نہیں بلکہ معاشرے کو نقصان ہوگا. اس لیے تجویز آپ دے سکتے ہیں، تبصرہ کر سکتے ہیں، لیکن اداروں کو بے توقیر کرنے کے حق میں تو میں نہیں ہوں. ایک طرف 14 مئی کا ڈیٹ دیا ہے سپریم کورٹ نے، دوسرے طرف 8 اکتوبر کا ڈیٹ دیا ہے الیکشن کمیشن نے. تو ایسا دیکھا جائے تو ان دونوں آئینی اداروں نے ہی مشکلات میں اضافہ کیا ہے. اگر الیکشن کمیشن بھی ڈیٹ دینے سے پہلے تمام سیاسی جماعتوں کو آن بورڈ لے لیتے تو شاید یہ مسئلہ پیدا ہی نہ ہوتا. اسی طرح اگر سپریم کورٹ از خود نوٹس لینے کے بعد تمام ججز کو بلاتے اور فل کورٹ کا اجلاس میں یہ فیصلہ کرتے تو بھی مسئلہ پیدا نہ ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر ادارے نے اپنی طرف سے جو کچھ کیا ہے اس کا جو نتیجہ ہے وہ منفی آ رہا ہے، مثبت نہیں. سر، آپ کا بہت بہت شکریہ. سراج الحق صاحب، امیر جماعت اسلامی، ہمارے ساتھ موجود تھے اور اس حوالے سے اپنا اظہار خیال کر رہے تھے. دیکھیے، پی ڈی ایم کو بھی احساس ہو گیا ہے، پی ٹی آئی کو بھی احساس ہو گیا ہے. میرا صرف اس میں یہ ہے کہ الیکشن صرف دو جماعتوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ تمام سیاسی جماعتوں کا مسئلہ ہے. اس لیے چونکہ اس میں ایک یا دو پارٹیاں انوالو نہیں ہیں، بہت ساری جماعتوں کے مفادات اس سے وابستہ ہے، تو اس میں مزید وقت لینے کی ضرورت ہے. اور دیکھیے میرے پیارے بھائی، اس پوری سیاسی جھگڑے کا جو سب سے زیادہ متاثرہ فریق ہے وہ ہمارے عوام ہے. معیشت ڈوب رہی ہے، غریب عوام کا اور پاکستانیوں کا مسئلہ ہے. تو اب سب کو احساس تو ہو گیا ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. اس لیے میں یہی سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا امتحان تو خود شہباز شریف کا ہے کہ کیا اپنے وزارت عظمیٰ کے دوران وہ ملک انارکی کی طرف بڑھانا چاہتے ہیں یا ایک نارملٹی کی طرف اور سدھار کی طرف لینا چاہتے ہیں. چونکہ وہ وزیر اعظم ہے، سب سے زیادہ ذمہ داری اس پر ہے، کوئی اور یہ بوجھ نہیں اٹھائے گا. تاریخ میں اس کے بارے میں ہوگا کہ اس نے کیا کام کیا تھا. میں نے ہمیشہ ان کو یہی مشورہ دیا ہے کہ آپ اس وقت اپنے پی ڈی ایم کو راضی کر لیں، تاریخ پر بھی اور مذاکرات کے لیے بھی.